ने अता फरमाया है और ये अल्लाह का एहसान है। साथ ही साथ दीन की मेहनत भी अता फरमाई है। दीन की मेहनत क्या है? ये अपनी ज़िंदगी में दीन को लाने के लिए दीन की दावत देना। जो भाई हमारे चैनल पर नए हैं उनसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को जल्द अज जल्द सब्सक्राइब कर लें। जो लाल बटन आपके सामने नजर आ रहा है उसको क्लिक कर लें और साथ ही साथ बेल आइकॉन का बटन जरूर दबा दें, जिससे कि हमारा हर नोटिफिकेशन हमारी वीडियोस का आपको आसानी के साथ मिलता रहे। हमारे चैनल को अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो ये हमारे लिए बहुत मोटिवेटिव होगा, हमारे लिए हमारी हिम्मत अफजाई होगी। हम आपसे इसकी अपील करते हैं कि हमारे चैनल को जल्द अज जल्द सब्सक्राइब करें और लोगों को भी इसकी दावत दें और हमारी वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार जरूर करें। हमारे बहुत सारे भाई बहुत सारी कमेंट्स करते हैं कि हमें फला चीज के ऊपर वीडियो बना के दें, फला शराइत के ऊपर बना के दें। अल्हम्दुलिल्लाह हम उनकी कोशिशों पे पूरा उतरने की कोशिश करते हैं। अल्लाह ताला हमारी इस मेहनत को कबूल फरमाए। आप भी दुआ करें। तो बात चल रही थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हम सबको दीन और दीन की मेहनत अता फरमाई है और दीन की मेहनत और दावत की मेहनत ये कोई आम चीज नहीं है, ये बड़ी ही अहम चीज है। दावत के काम को सीखना ये बड़ा ही अहम है। हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि मुझे दावत की मेहनत जितनी सिखाई गई मैं उसका 1000वां हिस्सा सीख पाया हूं और मैं जितना सीख पाया हूं उसका 1000वां हिस्सा तुम्हें सिखा पाया हूं। यह हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह का कौल है दोस्तों। तो इतने बड़े बुजुर्ग अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिनको दावत की मेहनत के लिए कबूल फरमाया, उसकी शुरुआत के लिए कबूल फरमाया, वो खुद ये कह रहे हैं कि जितना मुझे सिखाया गया मैं उसका 1000वां हिस्सा सीख पाया हूं। अब अंदाजा लगाइए कि ये कितनी मुश्किल और कितनी टिपिकल मेहनत है। लेकिन हम लोग छोटे छोटे से वक्त लगा के थोड़ा थोड़ा सा वक्त लगा के अपने आप को बहुत बड़ा दाई समझने लगते हैं। ये शैतान का एक बहुत बड़ा मकर जाल है। शैतान हमें धोखा देता है। हमें शैतान के मकर फरेब से निकलना है और दावत को जिंदगी भर करना है और सीख सीख कर करना है दावत की मेहनत को। अगर दावत की मेहनत हम सीख कर नहीं करेंगे तो बज़ाहिर तो हम ये समझ रहे होंगे कि हम काम सही कर रहे हैं, लेकिन अल्लाह की निगाह में हमारा वो अमल काबिल कबूल न होगा। क्योंकि नहज नबवी से अगर काम हट जाएगा, हमारी मेहनत अगर नहज नबवी से हट जाएगी तो अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं होगी। क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने अंबिया कराम को वो भी सिखाया है, बराह रास्त उनकी तरबियत फरमाई है। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मुतालिक आता है कि जब वो थोड़ा सा समझदार हुए तो उन्होंने देखा चांद, पहले देखा सितारे निकले। सितारों को देख के इतने सारे बड़े बड़े झुरमुट, इतने सारे सितारे, कहा शायद यही रब हैं। क्योंकि रब वो कभी फना नहीं होता, गालिबन यही रब है। लेकिन फिर थोड़ी देर के बाद निगाह पड़ी अगले दिन तो चांद निकल आया था और चांद के सामने सितारे फीके पड़ गए थे। तो फरमाने लगे, ओ इसका मतलब है सितारे नहीं बल्कि चांद ही रब है, क्योंकि रब कभी फना नहीं होता। सुबह हुई तो चांद गायब हो गया, लेकिन सूरज अपनी आबोताब से निकल आया। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये सूरज रब है, इसका मतलब सूरज रब है, क्योंकि इसमें हिद्दत भी है, इसमें रोशनी भी ज्यादा है। लेकिन जब शाम होते होते सूरज भी डूब गया तो क्या फरमाते हैं कि नहीं, ये रब नहीं हो सकता, क्योंकि रब कभी फना नहीं होता। रब तो हमेशा से है, हमेशा रहने वाली जात है, कभी खत्म और कभी गुम होने वाली चीज नहीं। तो इस तरीके से अल्लाह ताला ने उनको सिखाया। इसी तरीके से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को भी दावत सिखाई कि देखो जाओ और फिरौन को दावत दो। हो सकता है, लेकिन जरा ध्यान से नरमी से दावत देना, हो सकता है वो तुम्हारी दावत को कबूल कर ले। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने साहबा अपने अंबिया कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन की बाकायदगी से तरबियत फरमाई और बराह रास्त तरबियत फरमाई। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्ट साहबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरबियत फरमाई।
اور یہ کام ایسا ہے کہ جب آدمی اس کام میں لگ جاتا ہے باقاعدگی سے تو پھر اللہ تعالیٰ براہ راست اس کی تربیت فرماتے ہیں. کوئی امیر کوئی مامور اس کی تربیت نہیں کرتا. دعوت کی محنت کی خاصہ یہ ہے کہ جب دعوت کی محنت میں انسان لگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اگر صدق دل سے اور اخلاص کے ساتھ لگے، اس بات کی شرط ہے، دھیان رکھیں دوستو، صدق دل سے اور استقامت کے ساتھ اور اخلاص کے ساتھ اگر دعوت کی محنت کرے گا تو اللہ تعالیٰ خود بخود حکمت ڈال دیں گے، حکمت دلوں میں ڈال دیں گے اور بات سمجھنے کی جو ہے وہ استعداد پیدا فرما دیں گے، عمل کرنے کی استعداد پیدا فرما دیں گے، کام کرنے کی استعداد عطا فرما دیں گے. تو اس لیے ہم سب کی ذمہ داری ہے کہ ہم تھوڑا سا وقت لگا کے اپنے آپ کو بہت بڑا داعی نہ سمجھنے لگیں. ہاں یہ بہت بڑا دھوکہ ہے کہ کوئی چلا چار ماہ لگا کے آئے ہو اپنے آپ کو ہم جو ہے سمجھ رہے ہیں کہ ہم تو بہت بڑے داعی بن گئے. نہیں، حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ سر جیسے جو ہے جید عالم اور داعی وہ خود فرماتے تھے کہ ابھی تو میری دعوت کی دال بھی ہم نہیں سمجھ پائے. تو دوستو ہماری اوقات کیا ہے، بہت احتیاط کی ضرورت ہے، بہت ہی فکر مندی کی ضرورت ہے. کام کو نہج نبوی کے اعتبار سے سیکھنا ہے، جیسے اکابرین فرما رہے ہیں سیکھنا ہے، سیکھ کے کرنا ہے اور کرتے کرتے ڈرنا ہے اور پھر ڈرتے ڈرتے کرنا ہے. اس لیے آج بہت بڑا دھوکہ یہ لگا ہوا ہے کہ جو ساتھی پرانے ہو جاتے ہیں وہ چھوٹوں پہ دھونس جماتے ہیں. یہ دھونس جمانے والا کام نہیں ہے دوستو. اللہ رب العالمین فرماتے ہیں اے نبی جی، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میں تم کو نرم دل نہ بناتا تو یہ تمہارے ساتھی تمہیں چھوڑ کر چلے جاتے. تو اس لیے ہر داعی کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کرے. اور نرمی کا برتاؤ یہی ہے کہ جو کام انہیں سونپا ہے اگر وہ کام کر لیتے ہیں تو ان کی باقاعدگی سے ان کی جو ہے تعریف کرنا ہے، توصیف کرنا ہے. اور اگر وہ نہیں کر پاتے ہیں تو ان کی تنقید نہیں کرنا ہے، بلکہ اس کام کو خود سمیٹنا ہے. یہی تو پرانے کا ہونے کا مطلب کیا ہے کہ پرانے ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بس لگ گئے تو بہت بڑے ہم جو ہے بہت بڑے ذمہ دار ہو گئے. نہیں بھائی، ذمہ دار تو اللہ خود بنا دیتے ہیں. جو کام کرتا ہے وہ ذمہ دار بنتا ہے، جو کام نہیں کرے وہ کتنا بھی پرانا ہو ذمہ دار نہیں بن سکتا. بہت اہم چیز ہے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ اس چیز کو سمجھ عطا فرما دے کہ اصول اور آداب کے ساتھ اور احتیاط کے ساتھ دعوت کی محنت میں جوڑ لے. یہی اللہ کا احسان ہے. دعوت کوئی عام چیز نہیں ہے، یہ کوئی چھوٹی موٹی چیز نہیں ہے. یہ نبیوں والا کام ہے، انبیاء کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم والا کام ہے. اسی نہج پہ چلے گا تو اس سے فائدہ وجود میں آئے گا، نہج سے ہٹ جائے گا تو نقصان ہی نقصان ہوگا. جیسے کوئی گاڑی ٹرین جو ہے وہ جب اس کا مزاج لوہے کا ہے اور لوہے کی پٹری پہ چلے گی تو ہزاروں لوگوں کو منزل مقصود تک پہنچا دے گی. لیکن جب یہی ٹرین اپنی لوہے کی پٹری سے ہٹ جائے گی تو نہ جانے کتنے لوگوں کی جان و مال کے نقصان کا باعث بنے گی. اللہ ہم سب کو اصول اور آداب کے ساتھ نہج نبوی کے ساتھ سیکھ کے دعوت کی محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. دوستو آج کی بات یہیں پر ختم کرتے ہیں. آپ سے ایک مرتبہ پھر ہماری درخواست ہے کہ ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں. ہمیں افسوس ہے اس بات کا کہ ہمارے ساتھی دیکھتے ہیں، ماشاءاللہ بہت سارے ساتھی دیکھتے ہیں، لیکن دیکھنے کے بعد چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے ہیں. سبسکرپشن کا بٹن ضرور دبا دیں ابھی کے ابھی، اور ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کر دیا کریں کہ دین کی بات جو ہے زیادہ سے زیادہ پھیلانا جو ہے وہ بھی ثواب کا باعث بنتا ہے. کیا پتا ہے کس کے دل میں کب اللہ تعالی ہدایت ڈال دے، کون سی بات کس کے دل پہ اثر کر جائے.